मेहमान वाइस के चाहने वालों को खुश आमदीद। सेठ आबिद की कहानी जिसने एटम बॉम्ब और सोने की स्मगलिंग पर भारतीय बालादस्ती खत्म कराई। ऐसा किरदार जिसने साबित किया कि अगर आप मुहब्बे वतन हैं तो स्मगलर होने के बावजूद कौमी हीरो बन सकते हैं। अप्रैल 1958 लाहौर जाने वाले एक मुसाफिर को कराची एयरपोर्ट पर रोका गया। उनके पास से 3100 तोला सोना बरामद हुआ। कराची कस्टम हुक्काम ने जब प्रेस्ड हैंड आउट में बताया तो उन्होंने 2000 तोला सोना जब्त किया है, तो पुलिस की तहवील में मौजूद इस मुसाफिर ने उनकी तस्हीह की कि ये 2000 नहीं 3100 तोला सोना था। ये शख्स जल्द ही जेल से रिहा भी हो गया और सिर्फ 5 माह बाद ही कसूर के करीब वाक़या एक सरहदी गांव में नमूदार हुआ, जहां उसे अमृतसर पुलिस ने बचने के लिए सोने की 45 ईंटें छोड़कर फरार होना पड़ा। 6 साल बाद यह शख्स दिल्ली में पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए दोबारा मंजर आम पर आया, जब वो चांदनी चौक में मोती बाजार के करीब एक ताजिर के साथ सोने का एक मुआहदा कर रहा था। यह शख्स तो पुलिस से बच निकलने में कामयाब हो गया, लेकिन इसका एक साथी पकड़ा गया और पुलिस ने इससे सोने की 44 ईंटें भी बरामद कर ली। लाहौर से निकलने वाले एक अखबार ने सन 1977 में इस शख्स को कुछ ऐसे बयान किया: गोल्डन मफरूर, एक गैर मामूली शख्स, भेस बदलने का माहिर और लूमड़ी जैसा मक्कार। इस शख्स का नाम पाकिस्तान और इंटरपोल की फहरिस्त में शामिल था और यह अक्सर दिल्ली, दुबई और लंदन का सफर किया करता था। और यह शख्स कोई और नहीं, सेठ आबिद था। सेठ आबिद जो 85 वर्ष की उम्र में वफात पा चुके हैं, इन्हें पाकिस्तान में गोल्ड बादशाह की हैसियत से भी जाना जाता है और इनका शुमार अमीर तरीन अफराद में भी किया जाता है, जिनकी दौलत का इन्हिसार सोने की स्मगलिंग पर था। स्मगलिंग के कारोबार में सोने का बादशाह बनने के लिए किसी को भी सरहद के आर पार अपने नेटवर्क्स कायम करना होते हैं और रियासती अशराफिया और सरकारी अफसरान के साथ ताल्लुकात भी कायम करने होते हैं। इसके अलावा मुआशरे में अपना मुकाम कायम करने के लिए इखलाकी बुनियादों पर गैर सगाली का एक वसी निजाम भी कायम करना पड़ता है। सेठ आबिद का अरूज पाकिस्तान और इंडिया की सरहद की तश्कील के साथ ही सामने आया। वो कसूर के सरहदी इलाके में पैदा हुए और वहीं पले बढ़े, जहां उनकी शेख तजारती कबीले के मेंबरान हिंदुस्तान की तकसीम से पहले कोलकाता से चमड़े की तजारत करते थे। सेठ आबिद सन 1950 में उस वक्त कराची मुंतकिल हो गए जब उनके वालिद ने कराची के सराफा बाजार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया। कुछ ऐसे माहिकीन जो दुबई से कराची सोने की स्मगलिंग करते थे, उनसे मुलाकात के बाद सेठ आबिद ने सोने की स्मगलिंग की दुनिया में कदम रखा। 50 की दहाई के इख्तिताम तक उन्हें एक माहिकीर कासिम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग में अपनी अजारादारी कायम की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी सेठ आबिद की वफात पर अफसोस का इजहार करते हुए उनसे अहले खाना से ताज़ियत की और शौकत खानम के लिए उनके अत्तियात का जिक्र किया। सेठ आबिद का शुमार उन स्मगलरों में होता है जो पाकिस्तानी तनाजुर में सोने की स्मगलिंग और स्मगलिंग की माईशत में इंतहाई अहम थे। उनकी ताकत कराची की बंदरगाह, पंजाब की सरहद, हुकूमती इंतजामिया और सियासी हलकों में तो मौजूद थी, लेकिन वो सरहद की दूसरी जानिब और उससे भी आगे बहुत से काम सर अंजाम दे सकते थे। लंदन, दिल्ली और दुबई में अबूरी राब्तों के साथ सेठ आबिद ने 1950 से 1980 के दौरान इंडिया की सोने की स्मगलिंग पर कायम अजारादारी को खत्म कर दिया। सेठ आबिद ये तमाम तर सलाहियतें 1950 की दहाई के अवाखिर तक हासिल कर चुके थे, जब उनका स्मगलिंग का निजाम लंदन, दिल्ली और कराची में एजेंट्स की तवज्जो अपनी जानिब मबसूल करवाने और पाकिस्तान इंडिया के माबैन पंजाब के सरहदी इलाकों तक फैल चुका था। इब्तदाई तौर पर यह निजाम करीबी रिश्तेदारों के नेटवर्क पर मुश्तमिल था। उनके भाई हाजी अशरफ, जो बहुत फरावानी से अरबी जुबान बोल सकते थे, दुबई में मुकीम थे, जबकि उनके दामाद गुलाम सरवर अक्सर और बेशतर दिल्ली जाते थे और सोने की स्मगलर हरबंस लाल से मुलाकात करते थे। सेठ आबिद का नाम पहली बार इंडियन प्रेस में उस वक्त सामने आया जब सन 1963 में टाइम्स ऑफ इंडिया ने खबर दी कि पाकिस्तान के गोल्डन किंग के इंडिया में रवाबत हैं, जबकि उनके बहनोई को दिल्ली में सोने की 44 ईंटों के साथ गिरफ्तार किया गया। ब्रिटिश एयरवेज में काम करने वाले चार्ल्स मेलोनी को सेठ आबिद का बरतानिया में सहूलतकार फर्ज किया गया। सेठ आबिद हर बरस हज पर भी जाते
اور اس کے ساتھ ہی عرب شیخ آپریٹرز کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بناتے، جو ان کا اسمگلنگ کا کاروبار مزید وسیع ہوتا ہوا دکھائی دیا۔ انہوں نے پنجاب کے سرحدی علاقوں کے دیہاتوں میں رہنے والے کچھ ایجنٹس کو سونے کی اسمگلنگ کی فرینچائز دی، جن میں نمایاں طور پر گھر کی دیال اور ایوان کمیونٹی کے لوگ شامل تھے۔ سیٹ عابد کا نام پہلی بار انڈین پریس میں اس وقت سامنے آیا جب سن 1963 میں ٹائمز آف انڈیا نے خبر دی کہ پاکستان کی گولڈن کنگ کے انڈیا میں روابط ہیں۔ سیٹ عابد کے درجنوں حریف تھے، لیکن کسی کے پاس بھی ان جیسی صلاحیتیں، روابط اور سرمایہ نہیں تھا۔ ان کے بہت سے حریفوں کے برعکس سیٹ پر ان کے طویل کیریئر کے دوران کبھی بھی فرد جرم عائد نہیں کی گئی، حالانکہ ان کے خلاف متعدد FIR درج کی گئیں۔ 1950 اور 60 کی دہائیوں میں دنیا بھر میں سیٹ عابد کی اسمگلنگ کی تجارت نے فروغ پایا۔ 1970 کی دہائی میں سیٹ عابد کی اسمگلنگ کے وسیع کارروائیوں کو ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے دوران کچھ رکاوٹوں کا سامنا بھی رہا اور ان کے کچھ اثاثوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ 1974 میں کچھ ایسا ہوا جو کسی نے بھی سوچا نہ تھا۔ لاہور شہر میں سیٹ عابد کی رہائش گاہ پر پولیس کے ایک بڑے چھاپے میں پاکستانی کرنسی، جس کی مالیت تقریباً 12.5 ملین تھی، برآمد ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ مالیت کی سوئس گھڑیاں بھی قبضے میں لے لی گئیں۔ اس چھاپے میں لاہور پولیس نے 3 گاڑیاں اور درجن بھر گھوڑوں کو بھی اپنی تحویل میں لے لیا، جنہیں غیر قانونی سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اخبارات اور اس کے ساتھ ساتھ اس خبر کی سرخی کچھ ایسے لگائی گئی کہ پاکستان کی تاریخ کا اسمگلنگ کا سب سے بڑا کیس اور پاکستان کے گولڈ کنگ سیٹ عابد پر عالمی سطح پر اسمگلنگ کارروائیوں میں ملوث ہونے کا الزام لگایا۔ وزیر اعظم بھٹو نے سیٹ عابد انٹرنیشنل اسمگلنگ کیس کے لیے ایک خصوصی ٹریبونل قائم کیا۔ اس ٹریبونل نے درجنوں گواہان کے بیانات ریکارڈ کیے، جبکہ متعدد وارننگ کے باوجود سیٹ عابد ٹریبونل کے سامنے پیش نہ ہوئے۔ ستمبر 1977 میں سیٹ عابد نے اپنی مرضی سے ضیاء کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے اور اپنے ضبط اثاثوں کی واپسی کے لیے بات چیت کی۔ کراچی میں سیٹ عابد کی رہائش گاہ پر بھی چھاپا مارا گیا، جہاں سے بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی اور سونے کی اینٹیں برآمد کی گئیں۔ سن 1977 میں جب کراچی کوسٹل گارڈ کو یہ اطلاع ملی کہ سیٹ عابد نارتھ ناظم آباد میں اپنی گرل فرینڈ کو ملنے آ رہے ہیں، تو وہاں بھی چھاپا مارا گیا، لیکن اس سے پہلے سیٹ عابد وہاں سے فرار ہو چکے تھے۔ اس سال دسمبر میں فوجی حکومت کی پریس نے بتایا کہ سیٹ نے لیفٹیننٹ جنرل جہاں زیب ارباب کو چناک پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر ہسپتال کی تعمیراتی منصوبے اور عباسی شہید ہسپتال کے برن وارڈ کے لیے 15 کروڑ 1 لاکھ روپے کی بڑی امداد دی ہے۔ سیٹ عابد اب کوئی کاروباری مجرم نہیں، بلکہ ایک پرعزم محب وطن بن چکے تھے، جو ریاست اور معاشرے کی بھلائی کے لیے فراغ دلی سے عطیات دے رہے تھے۔ ان کی اس شہرت میں اس وقت مزید اضافہ ہوا جب ان کا نام ملک کے جوہری پروگرام میں بھی سامنے آیا۔ سیٹ عابد بین الاقوامی اسمگلنگ کیس میں سن 1985-86 میں پاکستان کے پارلیمنٹ میں بحث ہوئی اور اس کے بعد چوہدری نثار علی کے سربراہی میں قومی اسمبلی کی خصوصی کمیٹی نے اس کیس کی ذمہ داری اٹھائی۔ 1986 میں پاکستان سینیٹر بورڈ آف ریونیو نے 3100 تولے سونے کی واپسی کی اجازت دی، جس سے 1985 میں کسٹم حکام نے کراچی ایئرپورٹ پر سیٹ عابد سے اپنی تحویل میں لیا تھا۔ تاریخ دان اس وقت سے ہی ایرک ہوبسباؤم کے سماجی ڈاکو کی اصلاح پر تنقید کرتے ہوئے آئے ہیں، جب انہوں نے اس بات پر استدلال کیا کہ جرائم کی تاریخ میں چند افراد مجرم کی حیثیت سے بھی بڑھ کر شہری ہیرو بن سکتے ہیں۔ پاکستانی تناظر میں سیٹ عابد کو بڑے پیمانے پر ایک ایسے شخص کے طور پر جانا جاتا ہے جس نے پاکستان کے جوہری پروگرام کی ترقی میں معاونت کا داد ادا کیا۔ بہرے اور گونگے بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے حمزہ فاؤنڈیشن جیسے انسانی دوست ادارے قائم کرنے کے علاوہ سیٹ عابد نے فلاحی اداروں کو مالی اعانت فراہم کی، جس میں لاہور کا شوکت خانم کینسر ہسپتال بھی شامل ہے۔